अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह माय डियर लिसनर। मैं हूं वसीम मंशा डोगर। और इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई उसमें भारतीय खुफिया एजेंसी रा के जो करतूत हैं और एंटी पाकिस्तान जो उसके इकदाम हैं उनका मैंने ज़िक्र किया। तो अब मैं डियर लिसनर्स आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी दूंगा। तो उससे पहले मैं कुछ फिगर्स आपके सामने रखना चाहता हूँ। 2019 में पुलवामा हुआ, 2016 में उड़ी हुआ, 2008 में बम्बई हुआ और 22 जनवरी 2025 में पहलगाम का वाक़या हुआ। अब भारत ने वाक़या के फ़ौरन विद इन 10 मिनट्स पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया और FIR भी काट दी, जबकि इसके इवज़ इसके मुतबादल पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने भी और पाकिस्तान की हुकूमत ने आज़ादाना तहकीकात का दुनिया को भी पेशकश की और इंडिया को भी पेशकश की। अब इंडिया बहुत बुरी तरह फंस चुका है। इंडिया के पास कोई सबूत नहीं है, कोई रत्ती भर का सबूत इंडिया के पास नहीं है और उसका बयानिया पूरी दुनिया में, मतलब अगर मैं ममालिक का नाम लूँ तो बहुत सारे ममालिक हैं जिसमें काबिल ज़िक्र मगरबी ममालिक हैं, अमेरिका है, ईरान है, बांग्लादेश है, चाइना है। किसी ने भी उनके बयानिए को बाय नहीं किया, सपोर्ट नहीं किया, क्योंकि उनका बयानिया, उनका लिखा गया स्क्रिप्ट रा का था ही गलत। जल्दबाजी से काम लिया गया और जब जल्दबाजी से काम लिया तो उसका नतीजा भी ये निकला कि दुनिया की तेज़ तरीन टेक्नोलॉजी भी 10 मिनट के अंदर अंदर, जबकि जहाँ पर वाक़या हुआ और जहाँ पर FIR दर्ज होनी थी वो 30 मिनट की मसाफत थी। 10 मिनट बाद FIR कैसे कटी और इल्ज़ाम पाकिस्तान पर कैसे लगा दिया गया। अब ये वो पॉइंट है जिसमें इंडिया फंस चुका है और इंडिया को बैनुल-अक़वामी किसी भी तरह की कोई भी सपोर्ट नहीं मिल रही। बहुत बुरी तरह से इंडिया पिट चुका है। नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ में आपको ये बताता चलूँ कि इंडिया में एक दरिया है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्रा और ये बहुत बड़ा दरिया है। 20 जनवरी 2025 को चीन ने दुनिया का सबसे बड़ा डैम ब्रह्मपुत्रा पर बनाने का ऐलान किया, जिस पर भारत ने एहतजाज भी किया और चूं चढ़ाव भी किया, लेकिन चीन तो चीन है। तो उसके बाद इन्होंने दो स्क्रिप्ट मेन जो इन्होंने लिखे, एक तो जाफर एक्सप्रेस वाला लिखा, इनकी प्री प्लानिंग थी सारी रा की, और दूसरा इन्होंने पहलगाम वाला लिखा जिसमें इन्होंने पाकिस्तान को दोषी ठहराना था और दोषी ठहराने के बाद पाकिस्तान का मकसद था पानी बंद करना और पानी बंद करके दुनिया के सामने अपने आप को मजलूम साबित करना, जबकि इंडिया इसमें बुरी तरह नाकाम हो चुका है। इंडिया के राफेल तैयारे नाकाम हो चुके हैं। जब वो उड़ते हैं तो जो ज़मीनी सिस्टम है उसके साथ उनका राब्ता मुनक़ता हो जाता है। 2 दफ़ा उन्होंने कोशिशें की हैं और दोनों मरतबा ही वो उनको हंगामी लैंडिंग जम्मू कश्मीर में करनी पड़ी है। तो ये राफेल तैयारे उन्होंने पाकिस्तान का तोड़ समझ कर लिए थे फ्रांस से और ये भी नाकाम हो गए। अब हिंदुस्तान अपने ही मुल्क के शहरियों से जो प्रेशर उनको आ रहा है, फेस सेविंग के लिए कुछ ना कुछ कार्रवाई डालेगा और उसको ये नाम देगा कि हमने अंदर घुसकर मारा। और इसमें नाजरीन एक बात जो की जा रही है वो है, एक नीलम वैली है और उस नीलम वैली में एक गांव है जो आधा जम्मू कश्मीर में है और आधा आज़ाद कश्मीर में है। और अगर भारतीय फोर्सेस ये हमाकत करती हैं
اور وہ آدھا بھی قبضے میں لینے کی کوشش کرتی ہیں اور پھر یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کرتی ہیں کہ دیکھیں جی ہم نے آزاد کشمیر پر قبضہ کر لیا. اب شاید ایسا ہو جائے لیکن اس کا رد عمل جو ہوگا وہ پاکستان کی طرف سے، کیونکہ وہ پہلے والا پاکستان اب ہے نہیں اور نہ پہلے والا آرمی چیف ہے، اب اینٹ کا جواب پتھر سے اور تھپڑ کا جواب مکے سے دیا جائے گا. یہ بات بھارت کو پتہ چل چکی ہے اور مودی سرکار اور گودی میڈیا پٹ کر رہ گیا ہے، اور جتنا انہوں نے شور شرابہ کیا ہوا تھا اب اپنا بیانیہ بدلتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں. تو اگر ایسا وہ انسیڈنٹ کرتے ہیں تو اس کا رد عمل پاکستانی فوج کچھ اس طرح سے بھی دے سکتی ہے کہ وہ جموں کشمیر کے کچھ علاقے قبضے میں لے لے، اور اس سے آگے پاک بھارت کنفلکٹ اور جموں کشمیر کے علاقے پر قبضہ، اور ادھر سے وہ مطلب اگر ایسا ہوتا ہے تو یا کوئی بھی کسی بھی طرح کا وہ انسیڈنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا جواب سخت رد عمل کی شکل میں آئے گا. اور اس رد عمل کے بعد یہ جنگ شروع ہو جائے گی، اور جنگ کہاں پر ختم ہوتی ہے؟ یہ دونوں ممالک ایٹمی پاور ہیں اور اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں. جنگ شروع تو ممالک کر سکتے ہیں لیکن جنگ ختم نہیں کر سکتے. پھر جنگ خود ہی فیصلہ کرتی ہے کہ اس نے کب ختم ہونا ہے. تو مائی ڈیئر لسنر، یہ برہما پترا جو دریا ہے اس کا تو بینڈ بج گیا. اس پر تو یہ ابھی تو برہما پترا پر ڈیم بن رہا ہے، پھر یہ سارے دریا چونکہ چین سے آ رہے ہیں تو پھر چین پیچھے سے اگر ہمارے کام کا پانی نہ رہا تو انڈیا کے کام کا بھی پانی نہیں رہے گا. تو یہ سندھ طاس معاہدے کی جو خلاف ورزی کر رہے ہیں یہ تو ان کے گلے کی ہڈی بن چکی ہے. یہ نہ نگل سکتے ہیں نہ اگل سکتے ہیں، اور یہ گائے کا پیشاب پینے والے اور سور کا گوشت کھانے والے مسلمانوں کے ساتھ مقابلہ کرنے چلے ہیں. ان کو بھول گیا سلطان محمود غزنوی اور ان کو بھول گیا احمد شاہ ابدالی، اور اب پھر وہ وقت آ گیا ہے جب ان کی 7 لاکھ فوج مصروف ہوگی چین کے ساتھ، اور باقی کی 7 لاکھ فوج کو انشاءاللہ پاکستانی سنبھال لیں گے، اور پھر انڈیا پر قبضہ انشاءاللہ پھر پاکستان کا ہوگا. پھر چاہے ایٹمی جنگ ہو یا نہ ہو، پہل وہ کریں گے اور اختتام انشاءاللہ تعالی ہم کریں گے. اور ان کو ان کی پرانی اوقات، امیر تیمور والی اوقات اور مغلوں والی اوقات اور غزنوی والی اوقات اور احمد شاہ ابدالی والی اوقات اور تمام تر اوقات کار، ان کو انشاءاللہ تعالی پھر پاکستان اور پاکستان کی مسلح افواج اچھی طرح سے سمجھا دیں گی انشاءاللہ تعالی بفضل خدا. ڈیئر لسنر، چونکہ ہم کسان ہیں اور میں چیئرمین پاکستان کسان مزدور اتحاد ہوں، تو میں اپنی ہر ویڈیو میں کسانوں کا مسئلہ حکومت کے سامنے رکھتا ہوں. میری درخواست ہے جتنے بھی کسانوں کی تنظیمیں ہیں، جتنی بھی کسانوں کی جماعتیں ہیں، ہم سب اکٹھے ہو جائیں اور اکٹھے ہو کر حکومت پنجاب کے سامنے اپنے بنیادی حقوق کا مطالبہ کریں اور اپنے بنیادی حقوق حاصل کریں. تو چونکہ کسانوں کی گندم کوئی خرید نہیں رہا، اور اگر کوئی خرید رہا ہے تو وہ 1800 روپے فی من، 50,000 فی ایکڑ نقصان ہو گیا ہے کسان کا. اور اگر بھاریہ مکی میں بھی یہی ہوا تو کسان سڑک پر آ جائے گا، اور اللہ نہ کرے کسان سڑک پر آیا تو پاکستان بھی سڑک پر آ جائے گا. تو یہ حکومت کو میں ایک مشورہ دیتا ہوں کہ جتنے بھی اکانومسٹ ہیں، اسپیشلسٹ اکانومسٹ ہیں، ان کو بلائیں، میٹنگ بلائیں اور ان سے پوچھیں کہ پاکستان جلد از جلد اپنے قدموں پر کس طرح کھڑا ہو سکتا ہے. اگر وہ زراعت کا آپشن دیں تو پھر کسانوں کو آسان قرضے دیے جائیں بلا مشروط اور بلا سود، اور کسانوں کو سپورٹ کی جائے، اور جتنے ادارے ہیں کسان سے وابستہ، زراعت کے ادارے، فوڈ کے ادارے، وہ
अपनी अपनी हदूदो क़यूद में आकर किसानों की मुआवनत करें, मदद करें, और किसानों को फसलों का रेट, जिस तरह इमरान खान की हुकूमत में हमारी 3-4 फसलें सही रेट पर गई हैं, इसी तरह इस हुकूमत में भी हमारी फसलें सही रेट पर जाएं, और पाकिस्तान में जो किसान है उसकी तादाद 100% में से 60% हम किसान बिलवास्ता या बिला वास्ता लोग किसान से जुड़े हुए हैं। बहुत बड़ी तादाद है, बहुत बड़ा फिगर है, इस पर हुकूमत वक्त को गौर करना चाहिए। तो नाजरीन, आज बस इतना ही। इसके साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। आपका ताबेदार वसीम मंशा डोगर, चेयरमैन पाकिस्तान किसान मजदूर इत्तेहाद। वस्सलाम, बहुत शुक्रिया।